गली की नुक्कड़ पर वही पुराना लैंप पोस्ट था जो पिछले 10 सालों से फ्यूज़ होने की नाकाम कोशिश कर रहा था। सलीम साहब, जिनके कदमों की लड़खड़ाहट देखकर मोहल्ले के कुत्ते भी अब रास्ता बदल लेते थे, आज कुछ ज़्यादा ही आउट ऑफ कंट्रोल थे। उनके वजूद से जवार की बार और सस्ती शराब की ऐसी मिली जुली बू आ रही थी कि अगर कोई माचिस जला देता तो शायद धमाका हो जाता। मीर आदि के कलाब की वो चमचमाती मेज़ें, वो पत्तों की सरसराहट और बैट लगाने का वो नशा आज सलीम को बर्बाद कर चुका था। सलीम भाई, ओ सलीम भाई, ब्रेक मारो ज़रा। पीछे से करख्त मगर तमीज़ से आ रही आवाज़ आई। ये शीदा था, मीर आदि का राइट हैंड, जो शक्ल से कम और करतूतों से ज़्यादा गुंडा लगता था। सलीम ने दीवार का सहारा लिया, आंखें मूंद कर बोला, शीदे यार थोड़ा टाइम दे दे। मीर साहब को बोल, मैं कैश कर दूंगा सब। शीदा करीब आया, उसका मैला गिरेबान मुट्ठी में भरा और उसे दीवार से चिपका दिया। अबे ओए, मीर साहब की लुगत में टाइम नाम का कोई लफ्ज़ नहीं है, वहाँ सिर्फ डेड लाइन होती है। कल सूरज ढलने तक अगर खोखे पर पैसे न पहुँचे तो हम होम डिलीवरी लेने आएंगे। शीदे ने उसे झटका दिया और अपने मखसूस स्टाइल में थूक कर वहाँ से चलता बना। सलीम वहीं ढेर हो गया। उसे अपनी ज़िंदगी की फ़िक्र नहीं थी, उसे फ़िक्र थी तो उस असासे की जो घर में नमाज बिछाए बैठी थी। घर के अंदर एक छोटे से कमरे में हया अपनी दुआ ख़त्म कर रही थी। उसकी शहद रंग आंखों में एक अजीब सी बेचैनी थी। उसने अपना निकाब दुरुस्त किया, हालांकि घर में कोई न था, पर यह उसकी आदत थी। वो सलीम की इकलौती बेटी थी जिसने हमेशा पर्दे को अपनी ढाल बनाया था। अब्बू अभी तक नहीं आए। उसने बड़बड़ाते हुए घड़ी देखी। उसे क्या मालूम था कि उसका बाप उसे किसी डील का हिस्सा बना चुका है। अगली शाम जब आसमान पर सुर्खी फैली हुई थी, घर का दरवाज़ा किसी फिल्मी दुल्हन के एंट्री स्टाइल में खुला। धड़ाम। सलीम बाहर निकल। अबे ओ, शो टाइम खत्म शुरू हो गया है। शीदा अपने 2 चमचों के साथ अंदर दाखिल हुआ। सलीम जो सोफे पर नीम बेहोशी में पड़ा था, ऐसे उठा जैसे किसी ने उसे इलेक्ट्रिक शॉक दी हो। शीदे, तुम लोग यहाँ? इसी वक्त हया कमरे से निकली। उसने जल्दी से काली चादर ओढ़ रखी थी, सिर्फ उसकी वो जादुई शहद रंग आंखें नजर आ रही थी। शीदे की नज़र उस पर पड़ी तो उसके चेहरे पर एक घटिया सी मुस्कुराहट आ गई। ओह हो सलीम भाई, तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले। इतना वीआईपी मॉल घर में छुपा रखा था और हमें बताया भी नहीं। शीदे ने तंजिया सीटी बजाई। कर्जा तो बहुत बड़ा है, लेकिन ये आइटम देखकर लगता है मीर साहब का मूड सेट हो जाएगा। अपनी ज़बान को लगाम दो। हया की आवाज़ में लर्जिश थी, पर लहजा टिक्का सा था। बाहर निकले मेरे घर से। ओए होए, गुस्सा। शीदा हंसा। बीबी जी, आपके अब्बा जी ने आपको बेट में हार दिया है, अब आप हमारी मेहमान हैं। हया के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। उसने मुड़कर अपने बाप को देखा जो नज़रें झुकाए खड़ा था। अब्बू, ये क्या कह रहा है? सलीम कुछ ना बोल सका। शीदे ने हया का बाजू पकड़ने की कोशिश की तो उसने पीछे हटकर ज़ोरदार तमाचा उसके मुंह पर रसीद कर दिया। चट्टाक, हाथ मत लगाना मुझे, हया चिल्लाई। शीदा तिलमिला उठा। उसने ज़बरदस्ती हया की चादर पकड़ी और उसे घसीटते हुए बाहर खड़ी काली वैन की तरफ ले जाने लगा। सलीम पीछे रोता रहा, चिल्लाता रहा, पर उन दरिंदों के सामने उसकी हैसियत एक हारे हुए जवारी से ज़्यादा न थी। मीर हादी का ड्राइंग रूम किसी शाहाना महल का हिस्सा लगता था। वह खुद एक महंगे चमड़े के सोफे पर बैठा, सफ़ेद कमीज़ के ऊपर काले रंग की वास्कट पहने, हाथ में सिगार थामे किंग वाले स्टाइल में बैठा था। साहब, रिकवरी होगी? शीदे ने हया को अंदर धक्का देते हुए कहा। हया फर्श पे गिरी, उसका नकाब उलट गया, बिखरे बाल और आंसुओं से भीगी वो शहद रंग आंखें जब मीर हादी की सर्द और वहशी आंखों से टकराई तो पूरे कमरे का टेम्परेचर जैसे गिर गया। मीर हादी ने सिगार वाला हाथ हवा में ही रोक दिया। वो जो पूरे शहर को अपने इशारों पर नचाता था, चंद सेकंड्स के लिए जैसे हैंग हो गया। उसने बहुत सी लड़कियां देखी थी, लेकिन इस लड़की की आंखों में जो खौफ और वकार का मिक्सचर था वो उसे हिला गया। इसे उठाओ। हादी की आवाज़ सपाट थी। शीदा हया को पकड़ने के लिए आगे बढ़ा तो हादी की गरज सुनाई दी। हाथ मत लगाना, इससे पीछे हटो। शीदा इस ऐसे पीछे हटा जैसे उसने किसी बारूदी सुरंग पर पैर रख दिया हो। हादी आहिस्ता से उठा। अपने महंगे जूतों की चाप के साथ वो हया के करीब आया। हया ने खुद को समेटा और नजरें झुका ली। सलीम से कहो। हादी ने हया के करीब झुककर उसकी आंखों में झांका। अगर कल तक कैश ना पहुंचा तो ये गुड़िया अब मेरी हादी की मलकियत होगी, और जब तक वो नहीं आता ये इसी हवेली में रहेगी। लेकिन साहब, पुलिस? शीदे ने हिचकिचाते हुए पूछा। हादी ने हया की तरफ देखते हुए एक टेढ़ी मुस्कुराहट दी। शीदे, इस शहर में मेरा नाम ही कानून और मेरी मर्जी ही आइन। ले जाओ इसे घसीट कर हाउस वाले कमरे में। और सुनो, अगर इसे हर्राश भी आई तो तुम सब की खाल बनवाऊंगा। रात के 2 बज रहे थे। हया मुसल्ले पर बैठी अपने रब से गिड़गिड़ा कर दुआएं कर रही थी। उसे आलीशान कमरे में रखा गया था, पर उसके लिए ये एक सोने की जेल से ज्यादा कुछ न था। दरवाज़ा खुला और मीर हादी अंदर दाखिल हुआ।
उसने कोट उतार दिया था। कमीज़ की आस्तीनें ऊपर चढ़ी हुई थी जिससे उसके मजबूत बाजुओं पर बने टैटू साफ नजर आ रहे थे। तुम्हारा बाप एक नंबर का लोफर्स और कमीना है, हादी ने दीवार से टेक लगाते हुए कहा। तुम्हें पता है तुम्हारी कीमत क्या लगी? हया ने सलाम फेरा और खड़ी हो गई। उसकी आंखों में अब आंसू नहीं बल्कि एक अजीब सी चमक थी। कीमत इंसानों की लगती है मीर साहब, ज़मीर की नहीं। मेरे बाप ने जो हारा वो उसका था, मैं उसकी प्रॉपर्टी नहीं हूँ कि वो मुझे दाव पर लगाए। हादी थोड़ा हैरान हुआ। आमतौर पर लड़कियों से देखकर थर थर कांपती थी और ये उसे लेक्चर दे रही थी। वाह, डायलॉग तो तुम फिल्मी मारती हो, पर बीबी ये रियल लाइफ है। यहाँ जो मीर हादी की गिरफ्त में आ जाए वो निकलता नहीं है। हादी एक कदम करीब आया। आपने मुझे कब्जे में नहीं लिया है बल्कि अगवा किया है। इन दो अल्फाज में फ़र्क होता है। हया ने उसे सीधा देखकर जवाब दिया। अच्छा, और अगर मैं तुम्हें खरीद लूँ तो? सलीम का सारा कर्जा माफ, उसे एक नया घर और तुम्हें मलका बनाकर रखूँगा। हादी ने उसके चेहरे के करीब आकर उसकी लिट को छूना चाहा। हया ने सख्ती से अपना चेहरा पीछे किया और एक कदम पीछे हट गई। मेरा सौदा इतना सस्ता नहीं मीर साहब, और याद रखें आप दौलत से जिस्म खरीद सकते हैं, हया और इज्जत नहीं। हादी का हाथ हवा में मोलक रह गया। उसे गुस्सा आना चाहिए था लेकिन उसके बजाय उसके दिल में एक तजस्सुस पैदा हुआ। चैलेंज कर रही हो मुझे? हादी ने मुस्कुराकर पूछा। मुझे चैलेंजेस बहुत पसंद है। कल तक का टाइम देखते हैं सलीम साहब अपनी इज्जत बचाता है या पैसे। मेरे बाप के पास पैसे नहीं हैं, हया ने सपाट लहजे में कहा, लेकिन मेरे पास मेरा अल्लाह है। हादी ने गहरा सांस लिया और मुड़ते हुए बोला, ओके परी गर्ल, देखते हैं कल तुम्हारा अल्लाह तुम्हें मीर हादी से कैसे बचाता है। वो बाहर निकल गया लेकिन हया के वो शायद रंग आंखें उसके दिमाग में नकश हो चुकी थी। अगली सुबह जब सूरज की पहली किरणें हवेली के आलीशान कमरे की खिड़की से अंदर झांका तो हया मुसल्ले पर बैठी तस्बीह पढ़ रही थी। उसे पूरी रात नींद नहीं आई थी। खौफ तो था पर अपने रब पर भरोसा उससे कहीं ज्यादा था। बाहर कॉरिडोर में भारी कदमों की आवाज़ आई। दरवाज़ा बगैर दस्तक दिए खुला। यह मीर हादी का स्टाइल था। वो अब काली टी शर्ट और ग्रे ट्राउज़र में था। बाल बिखरे हुए थे जैसे अभी सोकर उठा हो। नाश्ता नहीं किया तुमने? हादी ने बेड पर रखे ट्रे की तरफ इशारा किया जिसे हया ने हाथ तक नहीं लगाया था। हया ने तस्वीर रोकी और उसे देखा। जिस घर में कैदी हूँ वहाँ का पानी भी हराम समझती हूँ। हादी एक लम्हे के लिए रुका, फिर हल्का सा हंसा। ओहो, इतना तकवा। देखो बीबी, यहाँ का नमक खाओगी तो शायद मुझ पर ज़बान चलाने की हिम्मत कम हो जाए। वो चलता वो उसके करीब आया और मुसल्ले के कोने पर ही बैठ गया। हया तेज़ी से पीछे हटी। दूर रहे मुझसे, रोमन रीन्स नहीं हूँ मैं, मेरी मीर हादी हूँ, और सुकून से बैठो, मैंने तुम्हें खा नहीं जाना। हादी ने सोफे की तरफ इशारा किया। तुम्हारे अब्बा जी का फ़ोन आया था। हया की आंखें चमकी। क्या क्या कहा उन्होंने? वो आ रहे हैं ना? हादी के चेहरे पर एक तंज़िया मुस्कुराहट आई। हाँ आ रहे हैं, लेकिन पैसे लेकर नहीं बल्कि एक नई एप्लीकेशन लेकर। कह रहे थे कि मीर साहब थोड़ा और टाइम दे दे, मैं अपनी बेटी आपके पास अमानत रख दी है। हया का दिल डूब गया। अमानत? मैं कोई जायदाद के कागजात हूँ? उसकी आवाज़ बाहर आई। यही तो दुख है तुम्हारा, हादी ने संजीदगी से कहा। जिस बाप के लिए तुम यहाँ सजदे कर रही हो वो बाहर तुम्हारी बोली लगवा रहा है। हया ने अपनी शायद रंग आंखों से उसे घूरा। मेरा बाप जैसा भी है वो मेरा बाप है, और आप तो एक गैंगस्टर हैं, आपको क्या पता कि रिश्ते क्या होते हैं। हादी का चेहरा एकदम सख्त हो गया। उसने झुककर हया की आंखों में आंखें डाली। गैंगस्टर? प्यारी लड़की, इस शहर में शरीफ वो है जिसे मौका नहीं मिला। मैं कम अज़ कम मुनाफिक नहीं हूँ, मैं जो हूँ सबके सामने हूँ। वो उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा, फिर रुक कर मुड़ा। आधे घंटे में तैयार हो जाओ, हम बाहर जा रहे हैं। हम कहीं नहीं जा रही। हया ने दो टोक जवाब दिया। ये दरख्वास्त नहीं थी, हुक्म था। हादी का लहजा सर्द हो गया। और हाँ, वो काला नकाब पहन लेना। मुझे नहीं पसंद कि मीर हादी की प्रॉपर्टी को कोई और घूरे। हया का पारा हाई हो गया। मैं आपकी प्रॉपर्टी नहीं हूँ, हादी ने एक आंख दबाकर शरारत से कहा। फिलहाल तो कर्जे के बदले कब्जे में हो, चलो जल्दी करो। आधे घंटे बाद हया मुकम्मल नकाब में मलबूस हादी की काली फॉर्च्यूनर की फ्रंट सीट पर बैठी थी। उसके हाथ पसीने से भीग रहे थे। हादी खुद ड्राइव कर रहा था और गाड़ी में हल्की आवाज़ में कोई पुराना इंडियन गाना चल रहा था। आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं? हया ने खामोशी तोड़ी। एक अच्छी सी चाय पिलाने, हादी ने सुकून से कहा। चाय? आपने मुझे अगवा किया है या पिकनिक पर लेकर आए हैं? हया ने हैरत से पूछा। हादी हंसा। उसकी हंसी मर्दाना और काफ़ी पुरकशिश थी। देखो हया, अगवाकार भी इंसान होते हैं, और फिर तुम जैसी तीखी लड़की के साथ बोरियत नहीं होती। वो गाड़ी एक ढाबे के पास रोक चुका था। लोग मीर हादी की गाड़ी देखकर ही इधर उधर होने लगे। हादी ने 2 कड़क चाय का ऑर्डर दिया। आपको डर नहीं लगता? हया ने पूछा। इतने दुश्मन होंगे आपके, और आप यहाँ खुले आम बैठे हैं। डर? वो क्या होता है? हादी ने चाय का घूंट लिया। दुश्मनों की लिस्ट लंबी है, पर मीर हादी की दहशत इससे ज़्यादा लंबी है। हया ने अपना नकाब थोड़ा सा सिरकाया ताकि चाय पी सके। हादी उसे खामोशी से देख रहा था। उसके चेहरे की मासूमियत और आंखों की वो सच्चाई हादी के पत्थर दिल में कहीं दरारें डाल रही थी।
تمہارا نام حیا کس نے رکھا؟ ہادی نے اچانک پوچھا۔ میری ماں نے۔ حیا کی آواز مدھم ہو گئی۔ وہ کہتی تھی کہ عورت کا اصل زیور اس کی حیا ہے۔ تمہاری ماں کہاں ہے؟ وہ اللہ کے پاس چلی گئی جب میں چھوٹی تھی۔ کاش وہ آج ہوتی تو میرا باپ اس راستے پر نہ نکلتا۔ ایک آنسو حیا کی گال پر ٹپکا۔ ہادی نے پہلی بار کسی عورت کے آنسو دیکھ کر بے چینی محسوس کی۔ اس نے جیب سے ایک مہنگا رومال نکال کر حیا کی طرف بڑھایا۔ رو مت، میر ہادی کے پاس رہنے والوں کو رونا سوٹ نہیں کرتا۔ حیا نے رومال نہیں لیا۔ میں آپ کے پاس رہنا ہی نہیں چاہتی۔ ہادی کا لہجہ پھر سے وہی شرارتی ہو گیا۔ اچھا تو پھر بھاگ کر دکھاؤ۔ دروازہ کھلا ہے، سڑک خالی ہے۔ حیا نے سڑک کی طرف دیکھا، پھر ہادی کی طرف۔ اسے پتہ تھا کہ وہ بھاگ بھی گئی تو ہادی کے کارندے اسے منٹوں میں ڈھونڈ لیں گے۔ آپ بہت برے انسان ہیں، حیا نے غصے سے چائے کا کپ رکھ کر کہا۔ میں جانتا ہوں، ہادی نے مسکرا کر کہا، لیکن برے لوگوں کی ایک خوبی ہوتی ہے، وہ اپنے لوگوں کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں۔ واپس حویلی پہنچ کر ہادی نے حیا کو اس کے کمرے میں چھوڑا۔ جیسے ہی وہ جانے لگا، حیا نے اسے پکارا، میر صاحب۔ ہادی رکا۔ جی؟ کیا آپ واقعی میرے باپ کو مار دیں گے اگر وہ پیسے نہ لا سکا؟ حیا کی آواز کانپ رہی تھی۔ ہادی کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس کے قریب آیا۔ قانون تو یہی کہتا ہے، لیکن اس نے حیا کے نقاب کے اوپر سے اس کی پیشانی کے قریب اپنا ہاتھ رکھا۔ اگر تم مجھے راضی کر لو تو شاید میں اسے معاف کر دوں۔ حیا پیچھے ہٹی۔ راضی مطلب؟ ہادی نے ایک پراسرار مسکراہٹ دی۔ مطلب یہ کہ تم مجھے انسان بننے پر مجبور کر دو۔ تم کل سے میرے ساتھ میرے آفس چلو گی، میرے کام دیکھو گی، اور اگر تم نے ثابت کر دیا کہ نیکی میں بدی سے زیادہ طاقت ہے تو میں سلیم کا سارا قرضہ معاف کر دوں گا۔ حیا کی آنکھیں پھیل گئیں۔ اور اگر میں نہ کر سکی تو پھر تم ہمیشہ کے لیے میر ہادی کی قید میں رہو گی۔ ڈیل؟ ہادی نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ حیا نے کچھ دیر سوچا، پھر ہمت جمع کر کے اپنا چھوٹا سا ہاتھ ہادی کے بڑے اور سخت ہاتھ پر رکھ دیا۔ ڈیل؟ ہادی کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ آئی۔ اسے نہیں پتا تھا کہ وہ ایک لڑکی کو نہیں بلکہ اپنی تباہی یا نجات کو دعوت دے رہا تھا۔ صبح کے 9 بج رہے تھے۔ میر ہادی اپنی بلیک BMW کے پاس کھڑا گھڑی دیکھ رہا تھا۔ اس نے گہرے نیلے رنگ کا 3 پیس سوٹ پہنا ہوا تھا، بالوں کو نفاست سے پیچھے کیا تھا اور آنکھوں پر مہنگا سن گلاسز لگائے وہ کسی بزنس ٹائکون سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ حیا، اگر 5 منٹ میں باہر نہ آئی تو میں کمرے کا دروازہ توڑ دوں گا، ہادی نے اونچی آواز میں پکارا۔ تبھی حویلی کا باہری دروازہ کھلا۔ حیا باہر نکلی۔ آج اس نے ہلکے گلابی رنگ کا شلوار قمیص پہنا تھا اور اوپر وہی کالی چادر اور نقاب۔ اس کی شہد رنگ آنکھوں کے گرد کاجل کی ہلکی سی لکیر تھی جو ہادی کے دل کی دھڑکن ایک پل کے لیے روکنے کے لیے کافی تھی۔ آ گئی ہوں، چلیں اب، حیا نے پاس آ کر سپاٹ لہجے میں کہا۔ ہادی نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ یہ گلابی رنگ تھوڑا زیادہ برائٹ نہیں ہے؟ اس نے شرارت سے پوچھا۔ آپ کو اس سے کیا؟ آپ نے کہا تھا آفس چلنا ہے، فیشن شو میں نہیں۔ حیا نے گاڑی کا دروازہ خود کھولا اور بیٹھ گئی۔ ہادی مسکرایا، ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور گاڑی فراٹے بھرتی ہوئی شہر کے سب سے بڑے کارپوریٹ ٹاور کی طرف نکل گئی۔ آفس پہنچتے ہی ماحول بدل گیا۔ گارڈز نے جھک کر سلام کیا۔ سٹاف کی سانسیں رک گئیں جیسے کوئی طوفان اندر داخل ہوا۔ ہادی کے پیچھے حیا کو دیکھ کر سب کے چہروں پر سوالیہ نشان تھے، پر کسی کی ہمت نہ تھی کہ کوئی کچھ پوچھے۔ یہ میرا کیبن ہے، ہادی نے ایک بڑے سے شیشے کے دروازے کو دھکیلتے ہوئے کہا۔ تم یہاں صوفے پر بیٹھو گی اور خاموشی سے دیکھو گی کہ دنیا کیسے چلتی ہے۔ یا خاموشی سے بیٹھ کے تھوڑی دیر بعد ایک خوبصورت سی ماڈرن لڑکی جو ہادی کی سیکرٹری ردا تھی فائلیں لے کر اندر آئی۔ اس نے حیا کو ایک حقارت آمیز نظر سے دیکھا اور ہادی کے بالکل قریب جا کر کھڑی ہو گئی۔ سر، یہ دبئی والے پروجیکٹ کی فائلز ہیں، اور ہاں، آج شام آپ کا ڈنر ہے مسٹر زیدی کے ساتھ۔ ردا نے اپنی آواز کو تھوڑا لچکدار بناتے ہوئے کہا۔ ہادی نے فائل سائن کی، لیکن اس کی نظریں حیا پر تھیں جو ایک میگزین الٹ پلٹ رہی تھی، پر اس کے کان ردا کی باتوں پر تھے۔ ردا، 2 کافی لے کر آؤ اور اس لڑکی کے لیے جوس لے آنا، ہادی نے حکم دیا۔ سر، یہ کون ہے؟ ردا نے آخر کار پوچھ ہی لیا۔ ہادی نے حیا کی طرف دیکھا، پھر ردا کی طرف۔ یہ میری مہمان ہے، اور آئندہ سوال پوچھنے سے پہلے اپنی جاب ڈسکرپشن یاد کر لینا۔ ردا پیر پٹکتی باہر نکل گئی۔ حیا نے سر اٹھایا اور ہادی کو دیکھا۔ آپ اپنی ملازمہ سے بھی اتنی بدتمیزی سے بات کرتے ہیں؟ بدتمیزی نہیں، ڈسپلن ہے یہ، ہادی نے کرسی پر پیچھے ہوتے ہوئے کہا۔ تمہیں کیا لگا میں سب کو پھول پیش کرتا ہوں؟ کم از کم انسان تو سمجھا کریں، حیا نے بڑبڑایا۔ دوپہر کے وقت جب ہادی ایک میٹنگ میں مصروف تھا، آفس کے باہر شور مچا۔ ایک ادھیڑ عمر کا آدمی جس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے گارڈ سے لڑتا ہوا اندر گھس آیا۔ میر صاحب، خدا کے لیے میری زمین چھوڑ دیں، میرے بچے بھوکے مر جائیں گے۔ وہ بوڑھا آدمی چلاتا ہوا ہادی کے کیبن کے سامنے گرا۔ ہادی میٹنگ چھوڑ کر باہر آیا، اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ شیدے
اسے یہاں کون لایا؟ صاحب وہ یہ زبردستی غصایا۔ شیدے نے ڈرتے ہوئے بوڑھے کو اٹھانے کی کوشش کی۔ حیا بھی باہر نکل آئی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ہادی نے اس بوڑھے کا گریبان پکڑ لیا تھا۔ سنو بڑے میاں، تمہارے بیٹے نے مجھ سے سودا کیا تھا، اب زمین میری ہے، قانون میرا ہے۔ نہیں میر صاحب، وہ جوا ہار گیا تھا، میری زمین کا کیا قصور؟ بوڑھا رو رہا تھا۔ حیا سے رہا نہ گیا، وہ دوڑ کر آئی اور ہادی کا ہاتھ اس بوڑھے کے گریبان سے ہٹانے کی کوشش کی۔ چھوڑیں اسے، شرم نہیں آتی آپ کو ایک بزرگ پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے؟ ہادی کا ہاتھ رک گیا۔ پورے کوریڈور میں خاموشی چھا گئی۔ کسی نے آج تک میر ہادی کو ٹوکا نہیں تھا۔ حیا پیچھے ہٹ جاؤ، یہ بزنس ہے۔ ہادی نے دانت پیستے ہوئے کہا، یہ بزنس نہیں ظلم ہے۔ حیا کی آواز گونجی، آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ اگر میں ثابت کر دوں کہ نیکی میں طاقت ہے تو آپ میرا قرضہ معاف کریں گے۔ آج ثابت کریں، اس بوڑھے کی زمین واپس کریں، ورنہ سمجھ لیں کہ میر ہادی صرف ایک بزدل ہے جو کمزوروں پر رعب جماتا ہے۔ ہادی نے حیا کو دیکھا، اس کی شاید رنگ آنکھوں میں غصہ اور التجا دونوں تھے۔ ہادی نے گہرا سانس لیا اور بوڑھے کو چھوڑ دیا۔ شیدے، اس کی زمین کے کاغذات واپس کر دو اور اس کے بیٹے کو بولو کہ اگر دوبارہ جوئے کی میز پر نظر آیا تو اس کی ٹانگیں میں خود توڑوں گا۔ بوڑھا آدمی ہادی کے ہاتھ چومنے لگا، پر ہادی نے اسے ہٹا دیا۔ مجھے نہیں، اس لڑکی کا شکریہ بولو، اس نے آج تمہیں بچا لیا۔ ہادی کہہ کر رکا نہیں بلکہ اپنے آفس کی سمت بڑھ گیا۔ شام کو واپسی پر گاڑی میں عجیب سی خاموشی تھی۔ ہادی گاڑی چلا رہا تھا، اس کا دھیان کہیں اور تھا۔ آپ نے اچھا کام کیا، حیا نے خاموشی توڑ دی۔ احسان مت ماننا میرا، ہادی نے سرد لہجے میں کہا، میں نے صرف اپنی ڈیل پوری کی ہے۔ پھر بھی شکریہ، حیا نے مسکرا کر کہا۔ ہادی نے گاڑی سائڈ پر روکی اور حیا کی طرف مڑا۔ حیا، تم ایک عجیب لڑکی ہو، تم میرے گھر میں قیدی ہو، پھر بھی تم مجھ سے ڈرنے کے بجائے مجھ سے لڑ رہی ہو، کیوں؟ حیا نے اسے دیکھا، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ آپ کے سخت لہجے کے پیچھے ایک ایسا انسان ہے جو شاید خود کو کھو چکا ہے۔ آپ برے نہیں ہیں میر صاحب، آپ بس اکیلے ہیں۔ ہادی کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے کبھی کسی کو اپنے اتنا قریب آنے کی اجازت نہیں دی تھی کہ وہ اس کی روح کو پڑھ سکے۔ اکیلے پن کی عادت ہے مجھے۔ ہادی نے نظریں پھیر لیں۔ تبھی ہادی کا فون بجا۔ شیدے کی آواز تھی، صاحب ایک مسئلہ ہو گیا، سلیم بھائی وہ شہر چھوڑ کر بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے، ہم نے انہیں پکڑ لیا ہے، کیا کریں؟ حیا نے سلیم کا نام سنا تو اس کا رنگ اڑ گیا۔ ہادی نے حیا کی طرف دیکھا جس کی آنکھوں میں پھر سے وہی خوف لوٹ آیا تھا۔ اسے حویلی لے کر آؤ، میں خود حساب کروں گا۔ ہادی نے فون بند کیا۔ میر صاحب پلیز میرے ابو کو کچھ مت کہیے گا۔ حیا نے ہادی کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہادی نے اس کے چھوٹے سے ہاتھ کو دیکھا، اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھا۔ تمہارا باپ بھاگ رہا تھا حیا، تم یہاں میرے رحم و کرم پر چھوڑ کر، وہ اپنی جان بچا رہا تھا، کیا اب بھی تم اس کی حمایت کرو گی؟ حیا خاموش ہو گئی۔ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس کا اپنا باپ اسے بیچ چکا تھا۔ وہ شخص جسے وہ درندہ سمجھتی تھی وہی اس کا تحفظ کر رہا تھا۔ حویلی کا پورچ گاڑی کی بریکوں کی آواز سے گونج اٹھا۔ میر ہادی نے خاموشی سے گاڑی سے اتر کر حیا کے لیے دروازہ کھولا۔ حیا کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ وہ شخص جسے اس نے خدا کے بعد دوسرا درجہ دیا تھا، یعنی اس کا باپ، اسے ایک بھیانک دلدل میں چھوڑ کر خود راہ فرار اختیار کر رہا تھا۔ جیسے وہ لاؤنج میں داخل ہوئے، فرش پر سلیم صاحب بیٹھے ہانپ رہے تھے۔ ان کے کپڑے مٹی سے ہٹے ہوئے تھے اور پاس ہی ایک چھوٹا سا بیگ پڑا تھا، ان کی کل کائنات جو وہ حیا کو چھوڑ کر ساتھ لے جا رہے تھے۔ ابو! حیا کی آواز حلق میں پھنس گئی۔ سلیم نے سر اٹھایا، اس کی آنکھوں میں شرمندگی سے زیادہ خوف تھا۔ حیا بیٹا، میں تو بس انتظام کرنے جا رہا تھا، جھوٹ مت بولو سلیم۔ ہادی کی گرجدار آواز نے در و دیوار ہلا دی ہے۔ تمہارے پاس بس کا ٹکٹ تھا، وہ بھی دوسرے شہر کا، تم اسے یہاں سودے کی طرح چھوڑ کر خود پتلی گلی سے نکل رہے تھے۔ حیا دھیرے دھیرے چلتی ہوئے اپنے باپ کے سامنے آئی۔ ابو کیا میں اتنی بوجھ تھی؟ آپ نے مجھے میر صاحب کے پاس رکھ دیا اور خود۔ سلیم نے نظریں چرا لی۔ میر صاحب بہت بڑے آدمی ہیں حیا، یہ تمہیں اچھے سے رکھیں گے، میں تو برباد ہو چکا تھا، میرا پیچھا چھوڑ دو۔ حیا کے قدم لڑکھڑائے، اس نے دیوار کا سہارا لینا چاہا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ گرتی ایک مضبوط ہاتھ نے اس کی کمر کو سہارا دیا۔ میر ہادی اس کے بالکل پیچھے کھڑا تھا۔ لے جاؤ اسے یہاں سے، ہادی نے شیدے کو حکم دیا۔ آج کے بعد یہ شخص اس حویلی کے آس پاس بھی نظر نہ آئے، اور ہاں اس کا قرضہ۔ ہادی رکا، حیا کی طرف دیکھا، ختم ہوا، میں نے اس کی سب سے قیمتی چیز وصول کر لیا۔ سلیم کو گھسیٹتے ہوئے باہر لے جایا گیا۔ حیا وہ صوفے پر ڈھیر ہو گئی، اس کا نقاب آنسوؤں سے بھیگ رہا تھا۔ کافی دیر تک کمرے میں خاموشی رہی۔ ہادی وہیں کھڑا اسے دیکھتا رہا، اسے غصہ آ رہا تھا، لیکن حیا پر نہیں، اس کے باپ پر۔ وہ لڑکی جو اتنی خوددار تھی آج اپنے ہی خون کے ہاتھوں نیلام ہو چکی تھی۔ ہادی نے جھک کر میز پر رکھا پانی کا گلاس حیا کی طرف بڑھایا، پی لو، رونے سے تمہارا باپ واپس نیک نہیں بن جائے گا۔ ہادی کا لہجہ اب پہلے جیسا سخت نہیں تھا۔ حیا نے گلاس نہیں لیا۔ آپ اب مجھے مار کیوں نہیں دیتے؟ آپ کا قرضہ تو پورا نہیں ہوا، اب تو میرا کوئی والی وارث بھی نہیں ہے جو آپ کو پیسے دے۔ ہادی صوفے کے ہینڈل پر بیٹھ کے اس کے چہرے کے بالکل قریب، تمہیں کیا لگتا ہے یا میر ہادی کو پیسوں کی کمی ہے؟ میرے پاس اتنا ہے کہ تمہارے باپ جیسے 100 جواریوں کو خرید لوں۔
तो फिर मुझे यहाँ क्यों रखा है? हया ने लरजती आवाज़ में पूछा। हादी ने गहरा सांस ली। उसकी नज़रें हया की शायद रंग आंखों में गड़ गई। पहले तो जिद थी, लेकिन अब शायद कुछ और है। उसने अपना हाथ हया के सर के करीब रखा। तुमने आज ऑफिस में उस बूढ़े के लिए जो स्टैंड लिया, उसने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया। तुम उस अंधेरे में एक ऐसी रोशनी हो जो मुझे चुभती भी है और अच्छी भी लगती है। हया ने नज़रें झुका ली। मैं आप जैसी नहीं बन सकती मीर साहब, तुम्हें बनना भी नहीं है। हादी ने शरारत से कहा, माहौल को थोड़ा हल्का करने के लिए। अगर तुम भी मेरी तरह गैंगस्टर बन गई तो मेरे गार्ड्स किसकी बात मानेंगे? चलो अब उठो, मुंह हाथ धोकर बाहर आओ। मैंने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया है। हया हैरत से उसे देखने लगी। पिज़्ज़ा? इस हालत में? हाँ, गुस्से और दुख का बेहतरीन इलाज खाना है। और वैसे भी तुम्हारा वो रोज़ा तो खुल चुका होगा जो तुमने कल से रखा हुआ था। हादी ने उसे आंख मारी और बाहर निकल गया। हया के लबों पर एक बहुत हल्की सी ना होने के बराबर मुस्कुराहट आई। ये शख्स जितना बाहर से पत्थर था, अंदर से उतना ही टेढ़ा था। खाने की मेज़ पर हया और हादी आमने सामने बैठे थे। हया ने अपना निकाब हटाकर अब सिर्फ दुपट्टा सर पर ओढ़ रखा था। उसका मासूम चेहरा देखकर हादी को खाना मुश्किल हो रहा था। ऐसे क्यों देख रहे हैं? हया ने एक स्लाइस उठाते हुए पूछा। देख रहा हूँ कि अल्लाह मियाँ ने तुम्हें बनाने में कितनी ओवर टाइम मेहनत की होगी। हादी ने डटाई से कहा। हया का चेहरा सुर्ख हो गया। आपकी ज़बान को कोई लगाम नहीं है? ज़बान तो मेरी बहुत तेज़ है, पर तुम्हारे सामने आकर सरेंडर कर जाती है। हादी ने कोक का घोंट भरा। वैसे एक बात बताओ, तुमने कभी किसी से मोहब्बत की है? हया का हाथ रुक गया। मेरे पास इन फजूल कामों के लिए वक्त नहीं था। मेरा रब, मेरी नमाज़ें और मेरा घर, यही मेरी दुनिया थी। और अब तुम्हारी दुनिया में एक विलन की एंट्री हो चुकी है। हादी ने कुर्सी आगे की। क्या इस विलन के हीरो बनने का कोई चांस मिल सकता है? हया ने संजीदगी से उसे देखा। हीरो बनने के लिए इंसान को बदलना पड़ता है मीर साहब। क्या आप अपने काले धंधे या या खून खराबा छोड़ सकते हैं? हादी की मुस्कुराहट गायब हो गई। ये मेरी पहचान है, या अगर मैं ये छोड़ दूंगा तो मेरे दुश्मन मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। तो फिर आप कभी हीरो नहीं बन सकते। हया ने अपना कप उठाया और उठ खड़ी हुई। आप सिर्फ एक ताकतवर कैदी हैं जो अपनी ही बनाई हुई दीवारों में बंद है। वो चली गई, लेकिन हादी वहीं बैठा रहा। उसकी बात उसके दिल पर किसी गोली की तरह लगी थी। अगले दिन हादी हवेली में नहीं था। वो किसी ज़रूरी सेटलमेंट के लिए शहर से बाहर गया था। हया बाग में टहल रही थी कि अचानक हवेली के गेट पर धमाका खेज आवाज़ हुई। शीदा और बाकी गार्ड्स पोजीशन संभालने लगे, लेकिन हमलावर ज़्यादा थे। ये बाबर था, हादी का सबसे पुराना दुश्मन, जो हादी की गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर उसकी कीमती चीज़ यानी हया को छीनने आया था। हया भी अंदर भागी। शीदा चिल्लाया, लेकिन इससे पहले कि हया हिलती, एक काली गाड़ी उसके बिल्कुल पास आकर रुकी। दो नकाबपोश बाहर निकले और हया को ज़बरदस्ती गाड़ी में डालने लगे। छोड़ो मुझे मीर साहब, तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे, हया चिल्लाई, पर उसकी आवाज़ फायरिंग के शोर में दब गई। बाबर ने गाड़ी में बैठी हया को देखा और हंसा। हादी ने बहुत छुपा कर रखा था तुम्हें, अब देखते हैं वो तुम्हें बचाने के लिए कितना नीचे गिरता है। शहर से 50 मील दूर एक पुराने गोदाम में हबस और बदबू फैली हुई थी। हया के हाथ लोहे की कुर्सी से बंधे हुए थे, लेकिन उसकी आंखों में आंसुओं के बजाय एक अजीब सी बेखौफी थी। बाबर, जो हादी का देरीना दुश्मन था, सगार का धुआं हया के चेहरे की तरफ उछालते हुए हंसा। बड़ी हिम्मत है तुम में लड़की, आम लड़कियां अब तक बेहोश हो चुकी होती। हया ने नकाब के पीछे से उसे हकारत से देखा। जिसने रब के सामने सर झुकाया, उसे तुम्हारे जैसे गीदड़ों से डर नहीं लगता। ओहो बीबी तकवा, बाबर ने उसकी टोड़ी पकड़ने की कोशिश की। देखते जब तुम्हारा मजनू मीर हादी यहाँ आएगा तो यह तकवा उसे गोलियों से बचाता है या नहीं। उसी वक्त गोदाम का भारी लोहे का दरवाज़ा किसी कागज़ की तरह उड़ गया। धड़ाम! बाहर काली गाड़ियों की लाइन लगी थी और उनके दरमियान मीर हादी खड़ा था। उसने अपनी कमीज़ के ऊपर वाले 2 बटन खोले हुए थे। आंखों में ऐसी वहशत थी कि बाबर के मसला गार्ड्स के हाथ लरजने लगे। बाबर, हादी की आवाज़ किसी शेर की धाड़ की तरह गूंजी। तुझे मौत ने आवाज़ दी थी या तूने खुदकुशी का इरादा कर लिया है? बाबर ने जल्दी से पिस्तौल हया की कनपट्टी पर रख दी। एक कदम और हादी और इसका भेजा दीवार पर होगा। हादी रुक गया। उसके चेहरे पर एक अजीब सी खौफनाक मुस्कुराहट है। तुझे लगता है तू इसे मार देगा? बाबर, मीर हादी की चीज़ को छूने की कीमत तेरी 7 नस्लें चुकाएंगी। पिस्तौल हटा, वरना मैं तुझे वो मौत दूंगा जिसका जिक्र किताबों में भी नहीं मिलेगा। हया ने हादी को देखा। उसका वो रूप, वो गुस्सा, वो जुनून उसे डरा नहीं रहा था, बल्कि उसे एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दे रहा था। हादी, मुझे अपनी ज़मीनें वापस चाहिए जो तूने पिछले साल छीनी थी, बाबर चिल्लाया। हादी ने अपनी गन नीचे फेंक दी। ठीक है, ले सब कुछ, कागजात कल मिल जाएंगे, इसे छोड़ दे। हया की आंखें फैल गई। मीर हादी, वो शख्स जिसने कभी किसी के सामने सर नहीं झुकाया, वो एक लड़की के लिए अपनी सल्तनत की कुर्बानी दे रहा था। बाबर का ध्यान एक सेकंड के लिए भटका, और वही सेकंड हादी के लिए काफ़ी था। उसने बिजली की तेज़ी से अपनी आस्तीन में छुपा छोटा खंजर निकाला और बाबर के हाथ पर दे मारा। आह! बाबर की गन हाथ से छूट गई।
اگلے ہی لمحے ہادی اس پر چیتے کی طرح جھپٹا۔ گونسوں اور لاتوں کی وہ بارش تھی کہ بابر کا چہرہ پہچاننے کے قابل نہ رہا۔ ہادی اسے تب تک مارتا رہا جب تک وہ ادموا نہ ہو گیا ہو۔ صاحب بس کرے، مر جائے گا یہ۔ شیدے نے ہادی کو پیچھے ہٹانے کی کوشش کی۔ ہادی نے شیدے کو جھٹک دیا اور حیا کی طرف بھاگا۔ اس نے اپنے کانپتے ہاتھوں سے حیا کی رسیاں کھولی۔ تم ٹھیک ہو؟ لگی تو نہیں؟ ہادی کی آواز میں وہ سختی غائب تھی، وہاں صرف تڑپ تھی۔ حیا کچھ نہ بولی، بس ہمت ہار کر ہادی کے سینے سے لگ گر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ ہادی کا ہاتھ ہوا میں ٹھہر گیا، پھر دھیرے سے اس نے حیا کے سر پر ہاتھ رکھا۔ شش، میں آ گیا ہوں نا، اب کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ حویلی واپسی پر گاڑی میں موت جیسی خاموشی تھی۔ حیا کا سر ہادی کے کاندھے پر ٹکا ہوا تھا، وہ صدمے کی وجہ سے نیم غنودگی میں تھی۔ ہادی اسے بار بار دیکھ رہا تھا، جیسے یقین کر رہا ہو کہ وہ واقعی محفوظ ہے۔ حویلی پہنچ کر ہادی نے اسے گود میں اٹھایا اور اس کے کمرے تک لے گیا۔ میں خود چل سکتی ہوں، حیا نے دبی آواز میں کہا۔ چپ بیٹھو۔ ہادی نے اسے بیڈ پر بٹھایا اور خود اس کے سامنے فرش پر بیٹھ گیا۔ اس نے حیا کے ہاتھ دیکھے جہاں رسیوں کے نشان پڑ چکے تھے۔ ہادی نے فرسٹ ایڈ باکس نکالا اور بہت احتیاط سے مرہم لگانے لگا۔ تمہاری وجہ سے آج میں نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا لاس کیا ہے۔ حیا نے اسے دیکھا۔ وہ زمینیں نہیں، ہادی نے اس کی آنکھوں میں جھانکا، اپنی انا کا۔ میں نے آج پہلی بار کسی کے سامنے سودے بازی کی، کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ جو تمہیں کچھ نہ ہو جائے۔ حیا کا دل زور سے دھڑکا۔ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ میں تو صرف آپ کی ایک قیدی تھی۔ ہادی نے مرہم کی پٹی ختم کی اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا۔ تم قیدی نہیں ہو حیا، تم وہ ہو جس نے میر ہادی کو ہرا دیا ہے۔ مجھے نہیں پتا یہ کیا ہے، پر تمہارے بغیر یہ حویلی، یہ طاقت، یہ سب مٹی لگتا ہے۔ حیا نے اپنا ہاتھ نہیں چھڑایا۔ میر صاحب، اگر آپ واقعی مجھے چاہتے ہیں تو آپ کو وہ راستہ چھوڑنا ہوگا جس پر خون کے نشان ہیں۔ ہادی خاموش ہو گیا۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے حیا، مشکل کام ہی تو ہیرو کرتے ہیں۔ حیا نے ہلکا سا مسکرا کر کہا۔ کچھ دن گزر گئے۔ حویلی کا ماحول اب بدل چکا تھا۔ ہادی اب آفس کم جاتا اور حیا کے ساتھ وقت گزارتا۔ ایک دوپہر حیا کچن میں بریانی بنا رہی تھی کہ ہادی پیچھے سے آیا اور خوشبو سونگھی۔ واہ کیا بات ہے! ویسے بی بی، اگر تم اتنی اچھی بریانی بناتی ہو تو میں تمہیں کبھی رہا نہ کروں گا۔ حیا نے چمچہ ہلاتے ہوئے اسے گھورا۔ آپ کا دماغ صرف پیٹ تک محدود ہے، نہیں دل تک بھی پہنچ چکا ہے، پر راستہ پیٹ سے ہو کر جاتا ہے۔ ہادی نے شرارت سے اس کا دوپٹہ کھینچا۔ ہادی صاحب تمیز سے، حیا نے بناوٹی غصے سے کہا۔ ہادی صاحب، واہ ترقی ہو گئی۔ میر صاحب سے ہادی صاحب تک کا سفر تو طے ہو گیا، اب صرف ہادی کب کا ہوگی؟ اس نے حیا کے چہرے کے قریب آ کر پوچھا۔ حیا کا چہرہ ٹماٹر کی طرح لال ہو گیا۔ کبھی نہیں۔ اچھا دیکھیں گے۔ ہادی نے کچن کے کاؤنٹر سے ایک بوٹی اٹھائی اور بھاگ گیا۔ حیا اسے دیکھ کر ہنس پڑی۔ وہ گینگسٹر، وہ ظالم انسان اب اس کے سامنے ایک چھوٹے بچے کی طرح حرکتیں کر رہا تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ اس شخص کو بدل رہی ہے، یا شاید وہ خود بدل رہی تھی۔ اسی شام شیدہ دوڑتا ہوا اندر آیا۔ صاحب، پولیس آئی ہے، وہ سلیم بھائی کے کیس میں آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ کسی نے مخبری کی ہے کہ آپ نے انہیں اغوا کیا تھا۔ ہادی کے چہرے پر پھر سے وہی سردی لوٹ آئی۔ اس نے حیا کی طرف دیکھا۔ تمہارے باپ نے کیس کر دیا ہے مجھ پر؟ حیا حیران رہ گئی۔ میرے ابو؟ لیکن وہ تو شہر چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ وہ واپس آ گئے حیا، اور اس بار ان کے پیچھے کوئی بڑی طاقت ہے۔ وہ تمہیں مجھ سے چھیننا چاہتے ہیں تاکہ تمہیں کسی اور بڑے جواری کو بیچ سکیں۔ ہادی نے اپنی گن لوڈ کی۔ حیا نے ہادی کا راستہ روکا۔ آپ کہیں نہیں جائیں گے۔ اگر وہ پولیس لائے ہیں تو ہم قانون کا سامنا کریں گے۔ قانون میرے خلاف ہے حیا۔ ہادی نے اسے سائڈ پر کیا۔ لیکن میں آپ کے ساتھ ہوں، حیا کی آواز گونجی۔ میں عدالت میں گواہی دوں گی کہ آپ نے میرا اغوا نہیں کیا بلکہ مجھے تحفظ دیا ہے۔ ہادی رک گیا، اس کی آنکھوں میں یقین اور بے چینی کی جنگ تھی۔ تم میرے لیے گواہی دو گی؟ ایک گینگسٹر کے لیے نہیں۔ حیا نے اس کا ہاتھ تھاما۔ میں اپنے ہیرو کے لیے گواہی دوں گی۔ شہر کی سیشن کورٹ کے باہر میڈیا کا ہجوم تھا اور پولیس کی بھاری نفری تعینات تھی۔ میر ہادی، جسے ہتھکڑیاں لگی ہوئی تھیں، اپنی مخصوص شاہانہ چال چلتا ہوا عدالت کے کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر نہ خوف تھا نہ پشیمانی، بس اس کی نظریں ہجوم میں کسی کو تلاش کر رہی تھیں۔ دوسری طرف سلیم صاحب بیٹھے تھے، جن کے ساتھ شہر کا ایک نامی گرامی وکیل اور کچھ مشکوک لوگ تھے۔ سلیم نے ہادی کو دیکھ کر نظریں چرا لیں، جیسے اسے اپنی کہی ہوئی باتوں پر خود بھی یقین نہ ہو۔ جج صاحب، میرے موکل کی بیٹی کو اس درندے نے اغوا کیا، اسے قید میں رکھا اور سلیم صاحب کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی۔ وکیل نے گرج کر کہا۔ ہادی خاموش رہا۔ اس کا وکیل صفائی پیش کرنے والا ہی تھا کہ عدالت کا دروازہ کھلا۔ کالے عبائے اور نقاب میں ملبوس حیا اندر داخل ہوئی۔ پورے کمرے میں سرگوشیاں ہونے لگیں۔ سلیم صاحب کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ آئی۔ انہیں لگا کہ ان کی بیٹی ان کے حق میں بولے گی۔ حیا، سلیم کٹہرے میں آئے، جج نے حکم دیا۔ حیا کٹہرے میں کھڑی ہوئی۔ اس نے ایک بار میر ہادی کی طرف دیکھا۔ ہادی کی آنکھیں اسے کہہ رہی تھیں، جو سچ ہے وہ کہو، چاہے مجھے پھانسی ہو جائے۔ بی بی، کیا میر ہادی نے آپ کو زبردستی اپنے پاس رکھا؟ کیا اس نے آپ کا اغوا کیا؟ وکیل نے سوال کیا۔ حیا نے گہرا سانس لیا۔ اس کی آواز پورے ہال میں گونجی۔ نہیں۔ سلیم صاحب اچھل پڑے۔ حیا، کیا کہہ رہی ہو تم؟ ڈرو مت اس سے۔ میں ہوں نا۔ میں نہیں ڈر رہی ابو۔ حیا نے اپنی شہد رنگ آنکھیں اپنے باپ کی آنکھوں میں گاڑ دیں۔
मैं सच कह रही हूँ। मीर हादी ने मुझे अगवा नहीं किया, बल्कि उन्होंने मुझे उस दलदल से निकाला जिसमें मेरे अपने बाप ने मुझे धक्का दिया था। उन्होंने मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया जब मेरा अपना खून मुझे बेच कर भाग रहा था। अदालत में सन्नाटा छा गया। मीर हादी की आंखों में नमी की एक हल्की सी चमक आई। उसने कभी नहीं सोचा था कि वो लड़की जिसके बाप को उसने जलील किया था आज उसकी ढाल बनकर खड़ी होगी। ये झूठ है, इस पर जादू कर दिया गया है। सलीम चिल्लाया। खामोश रहे। जज ने हथौड़ा मारा। हया बीबी, क्या आप होशोवास में ये बयान दे रही हैं? जी जज साहब, और मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि मेरे वालिद ने मुझ पर दबाव डाला कि मैं मीर हादी के खिलाफ झूठी गवाही दूँ ताकि वो उनसे मज़ीद पैसे बटोर सकें। मीर हादी एक बुरे इंसान हो सकते हैं, पर वो झूठे नहीं हैं। केस का रुख पलट गया। सबूतों की कमी और हया के बयान की वजह से मीर हादी को बाइज्जत बरी कर दिया गया। जैसे ही हादी अदालत से बाहर आया, उसने देखा कि हया दूर खड़ी गाड़ी का इंतज़ार कर रही थी। वो तेज़ कदमों से उसके पास पहुंचा। क्यों किया तुमने ये? हादी ने उसका रास्ता रोका। तुम चाहती तो मुझे जेल भिजवा कर आज़ाद हो सकती थी। हया ने नकाब के पीछे से उसे देखा। आज़ादी जिस्म की नहीं, रूह की होती है मीर साहब। अगर मैं झूठ बोलती तो शायद आज़ाद हो जाती, पर मेरा ज़मीर हमेशा कैद रहता। हादी ने हथकड़ियों के निशान वाले अपने हाथ देखे, फिर हया का हाथ थाम लिया। इस पर हया ने हाथ नहीं छुड़ाया। मैंने तुमसे एक वादा किया था। हादी का लहजा धीमा और संजीदा था, कि अगर तूने साबित कर दिया कि नेकी में ताकत है तो मैं बदल जाऊंगा। आज तुम जीत गई हया। वाकई? हया की आंखों में उम्मीद की चमक आई। हाँ, मैंने अपने सारे गैर कानूनी अड्डे बंद करने का हुक्म दे दिया है। शीदे को बोल दिया कि अब हम सिर्फ वो काम करेंगे जिसमें खून ना बहे। मैं शायद एकदम फरिश्ता ना बन सकूं, पर मैं अब वो दरिंदा भी नहीं रहूंगा जिससे तुम डरती थी। हया मुस्कुराई। मुझे आपसे डर नहीं लगता हादी। हादी का दिल उसके मुंह से अपना नाम सुनकर बाग बाग हो गया। चलो अब घर चलें। कौन से घर? हया ने पूछा। अपने घर, जहाँ तुम कैदी नहीं बल्कि मीर हादी की इज्जत बनकर रहोगी। कुछ हफ्ते गुजर गए। हवेली का नक्शा बदल चुका था। जहाँ पहले असला और गार्ड्स नजर आते थे, वहाँ अब फूलों की खुशबू और तिलावत की आवाज़ आती थी। मीर हादी और हया का निकाह हो चुका था और हादी अब वाकई बदल रहा था। उसने दाढ़ी थोड़ी बढ़ा ली थी, जिसमें वो पहले से ज़्यादा डैशिंग लग रहा था। एक शाम हादी बाग में बैठा फाइल्स देख रहा था कि हया चाय लेकर आई। उसने आज सब्ज़ रंग का जोड़ा पहना था और सर पर दुपट्टा बहुत सलीके से सेट किया था। सुनिए, हया ने प्याली मेज़ पर रखी। हुक्म करें। हादी ने फाइल बंद की। आपने अब्बा जी का पता करवाया? वो कहाँ हैं? हया की आवाज़ में अभी भी थोड़ी फिक्र थी। हादी ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपने पास बिठाया। वो शहर से दूर एक इस्लाही मरकज़ में है। मैंने उनका इलाज शुरू करवा दिया। जब वो ठीक हो जाएंगे तो तुम उनसे मिल सकती हो, लेकिन फ़िलहाल उन्हें अपनी गलतियों का एहसास करने दो। हया की आंखों में आंसू आ गए। आप इतने अच्छे क्यों हैं? मैं अच्छा नहीं हूँ या? हादी ने उसके माथे पर प्यार किया। मैं बस तुम्हारा हूँ और तुम्हारी खातिर मैं शैतान से भी लड़ सकता हूँ और ख़ुद अपने आप से भी। हया ने शरारत से कहा। अच्छा, तो फिर कल से आप मेरे साथ फजर की नमाज़ पढ़ेंगे। ये मेरा नया चैलेंज है। हादी ने सर पकड़े। ओहो, गैंगस्टर से हाजी साहब बनाने का इरादा है? क्यों, डर गए? हया ने आंख मारी। मीर हादी किसी से नहीं डरता बीबी। कल फजर में मिलते हैं। हादी ने हंसकर जवाब दिया। रात की खामोशी में हवेली की छत पर खड़े हादी और हया आसमान के सितारों को देख रहे थे। पता है या? हादी ने उसका हाथ थामा। जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था तो मुझे लगा था कि तुम एक खूबसूरत माल हो, पर तुमने मुझे सिखाया कि औरत की असल खूबसूरती उसके चेहरे में नहीं, उसके किरदार और उसकी हया में होती है। हया ने अपना सर उसके कंधे पर रख दिया। और मुझे लगा था कि आप एक पत्थर दिल इंसान है, पर इस पत्थर के अंदर एक बहुत नरम दिल छुपा था, जिसे सिर्फ थोड़ी सी तवज्जो और मोहब्बत की ज़रूरत थी। हादी ने उसे अपने करीब किया और सरगोशी की। अब कोई उधार बाकी तो नहीं? हया हंसी। एक उधार बाकी है। वो क्या? आपकी सारी ज़िंदगी की वफादारी। हया ने शर्माते हुए कहा। हादी ने मुस्कुराकर उसे घूरा। मंजूर है? ये सौदा मीर हादी को ज़िंदगी भर के लिए मंजूर है। गली की नुक्कड़ वाला वो पुराना लैंप पोस्ट अब भी वही था, पर आज उसकी रोशनी मध्यम नहीं थी। आज वो उन दो दिलों की गवाही दे रहा था जिन्होंने नफ़रत की आग को मोहब्बत के नूर में बदल दिया था। अदालत से बरीयत और सलीम साहब की रवानगी के बाद हवेली का माहौल अब थोड़ा कम और थाना कम और घर ज़्यादा लगने लगा था। मीर हादी, जो कभी गोलियों के थरथराहट में सुकून ढूंढता था, अब सुबह सवेरे हया की तिलावत की आवाज़ से जागने का आदी हो चुका था। लेकिन एक बैड बॉय का एकदम नेक परवीन बन जाना इतना आसान नहीं था। हया, ये सफ़ेद करता कहाँ है मीर? और ये जूता किसने पॉलिश किया है? इस पर तो मेरी शक्ल भी नज़र नहीं आ रही। हादी ने कमरे से दहाड़ कर पुकारा। हालांकि अब उसकी आवाज़ में वो वहशत नहीं थी, बल्कि एक शोराना रौब छलकने लगा था। हया किचन में नाश्ता बना रही थी। उसने हाथ पूंजे और दौड़ती हुई, हादी साहब ज़रा
ذرا گلا دھیما رکھیں، ابھی میں نے پورے گھر کی صفائی کروائی اور وہ کرتا الماری کے دوسرے خانے میں ہے جہاں میں نے کل رکھا تھا۔ ہادی الماری کے سامنے کھڑا جھنجھلا رہا تھا۔ دیکھو یا مجھے آرگنائزڈ چیزیں پسند ہے جس سے تم آئی ہو، میرا اسلحہ خانہ سٹور روم بن گیا اور میری پستولیں تم نے کہیں چھپا دی۔ اگر خدا نخواستہ کوئی دشمن آ گیا تو کیا میں اسے بیلن ماروں گا؟ یا نے ہنستے ہوئے الماری سے کرتا نکلا اور اس کے سامنے کھڑی ہوئی۔ دشمنوں کی اب ہمت نہیں ہوگی، اور ہاں وہ پستولیں میں نے اوپر والے لاکر میں رکھ دی ہیں۔ اب آپ بزنس مین بن رہے ہیں تو ذرا وضع کتابی ویسی ہی رکھیں۔ ہادی نے اسے غور سے دیکھا۔ حیا کا چہرہ صبح کی روشنی سے دمک رہا تھا۔ بزنس مین تو میں بن جاؤں گا، پر شرافت کے چکر میں میرا وزن کم ہو رہا ہے۔ تمہاری وہ دال اور سبزیاں کھا کھا کر مجھے لگتا ہے کہ کسی دن ٹماٹر بن جاؤں گا۔ ٹماٹر تو آپ ابھی بھی لگ رہے ہیں غصے سے۔ حیا نے شرارت سے اس کی ناک کو چھوا۔ ہادی نے تیزی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ہمت بڑھ گئی ہے تمہاری، اب میر ہادی کی ناک کھینچو گی؟ اب آپ صرف میر ہادی نہیں ہیں۔ حیا نے سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اب آپ میرے وہ ہادی ہیں جو میرے لیے پوری دنیا سے لڑ گئے۔ ہادی کا غصہ برف کی طرح پگھل گیا۔ اس نے حیا کا ہاتھ اپنے دل پر رکھا۔ صرف تمہارے لیے حیا، ورنہ یہ دنیا تو آج بھی مجھے وہی دیکھنا چاہتی ہے۔ ناشتے کی میز پر شیدہ حاضر ہوا۔ شیدہ پہلے سے زیادہ کنفیوز نظر آتا تھا۔ وہ کبھی لوگوں کی ہڈیاں توڑتا تھا، اب ہادی کے حکم پر کنسٹرکشن کے جائز ٹھیکوں کی فائلیں اٹھاتے پھرتا تھا۔ صاحب، وہ زیدی صاحب کا فون آیا تھا، کہہ رہے تھے کہ اگر آپ وہ پرانی زمین پر اسپتال بنانا چاہتے ہیں تو انہیں کوئی اعتراض نہیں۔ شیدے نے سر کھجاتے ہوئے اسپتال؟ حیا نے غصے سے ہادی کی طرف دیکھا۔ ہاں، ہادی نے چائے کا گھونٹ لیا۔ اس شہر نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، اب وقت ہے کہ میں کچھ واپس کروں۔ حیا کہتی ہے کہ خون بہانے سے بہتر ہے کسی کی جان بچائی جائے۔ صاحب، لیکن وہ بابر کے لوگ، وہ کہہ رہے ہیں کہ میر صاحب بزدل لوگ ہیں، اس لیے آپ اینٹیں ڈھونڈ رہے ہیں، شیدے نے ڈرتے ڈرتے بتایا۔ ہادی کے ہاتھ میں موجود چمچ مڑ گیا، اس کی آنکھوں میں پرانی وحشت کی ایک جھلک آئی۔ بزدل؟ شیدے انہیں بولو کہ شیر اگر شکار چھوڑ دے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ گھاس کھانے لگا ہے۔ میں آج بھی وہی ہوں، بس اب میرا مشن بدل گیا ہے۔ حیا نے ہادی کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ ہادی پرسکون ہے، لوگوں کا کام ہے کہنا۔ ہادی نے گہرا سانس لیا اور مسکرایا۔ ٹھیک ہے بی بی، تمہاری خاطر خاموش ہوں۔ شیدے جاؤ اور انہیں کہو کہ ہسپتال کا کام کل سے شروع ہوگا، اور ہاں، اس کا نام حیا میموریل ہوگا، گدھے لکھ لے کہیں۔ شیدہ مسکراتا وہ باہر نکل گیا۔ اسے بھی اپنے صاحب کا یہ نیا روپ اچھا لگ رہا تھا۔ شام کو حیا نے ضد کی کہ اسے بازار جانا ہے کچھ خریداری کے لیے۔ ہادی پہلے تو مکر گیا، پر حیا کی شاید رنگ آنکھوں کے سامنے اس کی ایک نہ چلی۔ ٹھیک ہے، پر نکاح مکمل ہونا چاہیے۔ ہادی نے شرط رکھی۔ بازار میں رش تھا۔ ہادی جو عام طور پر کالی وین میں گارڈز کے ساتھ نکلتا تھا، آج حیا کے ساتھ پیدل چل رہا تھا۔ اس نے کالی چادر اوڑھ رکھی تھی اور حیا کا ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ ہادی، وہ دیکھے کتنی پیاری چوڑیاں۔ حیا ایک دکان کی طرف بھاگی۔ دکان پہ کچھ آبادوباش لڑکے تھے جنہوں نے کہا کالے لباس میں کتنی قیامت لگ رہی ہو۔ ہادی کا خون کھولنے لگا۔ روبدار آواز سیٹی گم گئی۔ کہا تم نے؟ ہادی کی آواز دھیمی پر قاتلانہ تھی۔ وہ نہیں صاحب، ہم۔ لڑکا اکلانے لگا۔ ہادی نے اس کی کالر پکڑا، اسے دیوار سے لگا دیا۔ دوبارہ اگر اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو وہ آنکھیں میں نکال کر تمہارے ہاتھ میں دوں گا۔ پتہ ہے میں کون ہوں؟ نہیں صاحب، نام یاد رکھنا، میر ہادی۔ لڑکے کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ میر ہادی کا نام ہی کافی تھا اسے بیہوش کرنے کے لیے۔ وہ اور اس کے ساتھی وہاں سے غائب، ایسے ہوئے جیسے گدھے کے زہر سے سینگ۔ حیا نے ہادی کا بازو پکڑا۔ بس کریں ہادی، آپ نے وعدہ کیا تھا کہ غصہ نہیں کریں گے۔ میں نے وعدہ کیا تھا کہ ناجائز غصہ نہیں کروں گا۔ ہادی نے ابھی بھی غصے میں کہا، لیکن میری بیگم کی طرف کوئی دیکھے یہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ چلو اب خریداری ختم، گھر چلتے ہیں۔ حیا ہنس پڑی۔ آپ کبھی نہیں بدلیں گے، آپ کا اندرونی گینگسٹر ہمیشہ تیار رہتا ہے، وہ صرف تمہارے لیے باڈی گارڈ ہے۔ ہادی نے شرارت سے کہا اور اسے گاڑی کی طرف لے گیا۔ رات کو حویلی کی چھت پر ہادی نے چھوٹا سا انتظام کر رکھا تھا۔ ہلکی سی روشنی، 2 کرسیاں اور کافی کے مگ۔ آسمان پر چاند پورا تھا اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ حیا، ہادی نے کافی کا سپ لیتے ہوئے اسے پکارا جو ستاروں کو دیکھ رہی تھی۔ جی، کبھی مجھے ڈر لگتا ہے، ہادی نے اعتراف کیا۔ حیا حیران ہوئی۔ آپ کو کس بات سے؟ اس بات سے کہ کہیں یہ سب ایک خواب نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں صبح اٹھوں اور تم یہاں نہ ہو۔ سلیم کا قرضہ، وہ دشمنیاں، وہ اندھیرا، وہ سب حقیقت بن کر واپس آ جائے۔ ہادی نے اس کی طرف دیکھے بغیر کہا۔ حیا نے اس کے قریب آئی اور اس کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ ہادی، خواب وہ ہوتے ہیں جو سوتے میں دیکھے جائیں، یہ تو حقیقت ہے جسے ہم نے خود بنایا۔ آپ نے اپنی انا چھوڑی، میں نے اپنا خوف، تب جا کر ہمیں یہ سکون ملا ہے۔ ہادی نے اسے اپنے بازو کے سہار میں لے لیا۔ تمہیں پتہ ہے، یا تم سے ملنے سے پہلے میں جی نہیں رہا تھا، بس زندہ تھا۔ میری زندگی میں صرف کالا اور سفید رنگ تھا، تم نے اس میں گلابی اور سبز رنگ بھر دیا۔ حیا نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ رنگین مزاج تو آپ شروع سے ہی تھے، بس اب سمت درست ہو گئی ہے۔ اچھا، زیادہ مذاق نہیں اڑاؤ میرا۔ ہادی نے اس کے ماتھے پر پیار کیا۔ میں سوچ رہا ہوں کیوں نہ ہم کچھ دن کے لیے شہر سے باہر جائیں، کہیں دور جہاں کوئی میر ہادی کو نہ جانتا ہو، جہاں ہم صرف ہادی اور حیا ہوں۔
जहाँ हम सिर्फ आम इंसान हो। हया की आंखों में चमक आई। हाँ, जहाँ मैं तुम्हारा शौहर हूँ और तुम मेरी वो नकाबी परी जो मुझे हर मुश्किल से बचा लेती है, हादी ने हंसकर कहा। लेकिन सुकून अभी थोड़ी दूर था। अगले दिन हवेली के दरवाजे पर एक गाड़ी आकर रुकी। उसमें बाबर का भाई हमजा निकला। वो हादी से बदला लेने आया था। हादी बाहर निकला। इस बार उसके हाथ में गन नहीं थी, पर उसके चेहरे पर वही पुराना रौब था। हमजा, तुम यहाँ क्या लेने आए हो? तुम्हारे भाई का जो हाल हुआ वो तुम्हें पता है? हादी ने सर्द लहजे में कहा। मीर हादी, तुमने मेरे भाई को जलील किया, हमारी जायदाद छीनी, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। हमजा ने गन निकाले। हया अंदर से ये सब देख रही थी। वो बाहर आना चाहती थी पर हादी ने उसे इशारे से मना कर दिया। हमजा सुनो। हादी ने बगैर डरे एक कदम आगे बढ़ाया। अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो मार दो, लेकिन याद रखना मेरे मरने के बाद मेरे आदमी तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। और अगर तुम अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक ऑफ़र देता हूँ। वो ज़मीनें जो मैंने बाबर से ली थी वो मैं तुम्हें वापस देता हूँ, लेकिन एक शर्त पर। हमजा रुक गया। क्या शर्त? कि तुम ये काला धंधा छोड़ दोगे, अपने भाई की तरह मत बनो। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है अगर इसे ढंग से जिया जाए। हमजा के हाथ लरजने लगे। उसे तवक्को थी कि हादी गोली चलाएगा, पर हादी तो उसे रास्ता दिखा रहा था। क्यों कर रहे हो ये सब? हमजा ने पूछा। हादी ने मुड़कर खिड़की की तरफ देखा जहाँ हया खड़ी थी, क्योंकि किसी ने मुझे बताया है कि नेकी में बदी से ज़्यादा ताकत होती है, और अब इस ताकत को आजमाना चाहता हूँ। हमजा ने गन नीचे कर ली। उसकी आंखों में आंसू आ गए। मीर साहब, आप वाकई बदल गए। हादी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। जाओ हमजा, जियो और जीने दो। इस वाक़े के बाद शहर में मीर हादी का खौफ ख़त्म हो गया, लेकिन उसकी इज़्ज़त बढ़ गई। लोग अब उससे डरते नहीं थे बल्कि उससे मशवरा लेने आते थे। सलीम साहब भी रिहैब से वापस आ चुके थे। वो अब एक बदले हुए इंसान थे। उन्होंने हया और हादी से माफ़ी मांगी और एक मस्जिद के मतवली बन गया। अब हया अब हर जुमे अपने बाप से मिलने जाती है और हादी हमेशा उसके साथ होता है। हवेली के सहन में अब बच्चों के खेलने की जगह बन रही थी। हादी ने हया के लिए एक छोटी सी लाइब्रेरी भी बनवाई थी जहाँ वो बैठ कर किताबें पढ़ती। एक शाम जब सूरज ढल रहा था, हादी और हया बाग में बैठे थे। हया, तुम खुश हो? हादी ने अचानक पूछा। हया ने उसका हाथ थामा और मुस्कुराई। मैं इतनी खुश हूँ कि मुझे कभी कभी अपनी खुशी से डर लगता है। डरने की ज़रूरत नहीं। हादी ने उसे अपने करीब किया। जब तक तुम्हारा यह साबिक गैंगस्टर तुम्हारे साथ है तुम्हें किसी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं। दोनों हंस पड़े। ज़िंदगी अब एक ऐसी मंजिल पर थी जहाँ सिर्फ प्यार, भरोसा और एक दूसरे का साथ था। सलीम की वो आखिरी बाजी दरअसल मीर हादी और हया की ज़िंदगी की पहली जीत साबित हुई। प्लीज़ यार लाइक और सब्सक्राइब भी कर दिया करें।